अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं सार इन्फो। इजिप्ट के पिरामिड्स को जिन्होंने भी बनाया था, आपको ये बात जान के हैरत होगी कि उनको कैसे भी करके हमारे अर्थ का एक्यूरेट साइज मालूम था। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। ये कोई हवाई बात नहीं है, बल्कि पिरामिड्स के साइज को केयरफुली देखने और समझने पर मालूम पड़ता है कि इसको बनाने वाले 4500 साल या उससे भी पहले अर्थ के एक्यूरेट साइज से अच्छी तरह वाकिफ थे। दोस्तों, इजिप्ट के पिरामिड्स के बारे में हम जितना ज्यादा जानने की कोशिश करते हैं, उतना ही इसमें उलझते जाते हैं। इस बात में कोई शक नहीं है कि इजिप्ट बेशुमार मिस्ट्रीज से भरा हुआ है, जिनको आज तक इजिप्टोलॉजिस्ट जानने की कोशिश कर रहे हैं। इनमें सबसे बड़ी मिस्ट्री ये है कि पिरामिड्स कैसे बनाए गए थे और इनका असल मकसद क्या था। सालों की मेहनत और रिसर्च के बाद हमें ये बताया जाता है कि पिरामिड्स एंशिएंट इजिप्शियन फेरोज के टॉम्ब्स हुआ करते थे। ये फेरोज इजिप्शियन के लिए एक किंग से बढ़कर खुदा का दर्जा रखते थे, जिनको पिरामिड्स में ही दफनाया जाता था। लेकिन असल में आज तक इजिप्टोलॉजिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट को पिरामिड में से किसी एक फेरोज की भी मम्मी नहीं मिली, बल्कि कहीं भी किसी भी पिरामिड से आज तक कोई मम्मी मिलने का एविडेंस नहीं मिला है। हमारे पास जिस चीज का एविडेंस है वो ये है कि द ग्रेट पिरामिड 23 लाख लाइमस्टोन के ब्लॉक की मदद से बनाया गया था, जिसमें एक एक ब्लॉक करीब एक हाथी के वजन के जितना भारी है। इसकी बेस तकरीबन 13 एकड़ पर फैली हुई है और इसकी हाइट 481 फीट तक। हमें ये भी देखने को मिलता है कि इन तीनों पिरामिड्स की ईस्टर्न और वेस्टर्न वॉल्स बिल्कुल सीधी नॉर्थ पोल की तरफ जाती हैं। इतने बड़े स्ट्रक्चर को हजारों साल पहले आजकल के मॉडर्न कंपास जितनी एक्यूरेसी से नॉर्थ पोल की डायरेक्शन में सीधा खड़ा किया गया था, जिसमें कोई दो राय नहीं है। ये वो सबूत है जो आज भी हमें देखने को मिलता है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि पिरामिड्स की बेस का लेवल 0.75 इंच जितना एक्यूरेट है। आप में से जो इंजीनियर हजरात हैं, उनको अच्छी तरह मालूम होगा कि 3 एकड़ जितने एरिया का इतना एक्यूरेट लेवल आजकल के मॉडर्न लेजर लेवलिंग सिस्टम के जरिए ही हासिल किया जा सकता है। हत्ता कि हमारे पास इस चीज का भी एविडेंस है कि पिरामिड्स की चारों साइड वॉल्स, जिनको 5 टन वजनी स्टोन्स ब्लॉक रखकर एक खास एंगल में खड़ा किया गया था, इन चारों की लंबाई एग्जैक्टली 230 मीटर है। अगर इन चारों में कोई डिफरेंस है तो वो 2 इंच से ज्यादा नहीं है। यानी ये वॉल्स एक दूसरे के मुकाबले में 99.98% एक्यूरेट है। बात अभी तक यहाँ खत्म नहीं हुई। जिन लोगों ने भी द ग्रेट पिरामिड बनाया था, उनको हजारों साल पहले भी अर्थ की साइज का अच्छी तरह इल्म था। जी हाँ, ये पॉइंट गौर से सुनिएगा। जैसा कि आपको मालूम है कि सर्दियों में दिन छोटे और रातें बड़ी हो जाती हैं, इसके बिल्कुल ही उलट गर्मियों में पाया जाता है, जिसमें रातें छोटी तो दिन बड़े हो जाते हैं। लेकिन असल में सिर्फ 2 दिन ऐसे होते हैं जिसमें रात और दिन दोनों एक जितने ही होते हैं। एक होता है 21 मार्च और दूसरा दिन होता है 22 सितंबर। इन दोनों दिनों में सूरज इक्वेटर के बिल्कुल सेंटर में होता है, जैसा कि आप इस फोटो में भी देख सकते हैं। बाय द वे, इस मोमेंट को सोलर इक्विनॉक्स कहा जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों डेट्स में 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात होती है। 12 घंटों को अगर सेकंड्स में कन्वर्ट किया जाए तो ये 43,200 सेकंड्स बनते हैं। अगर 43,200 को द ग्रेट पिरामिड्स की हाइट से मल्टीप्लाई किया जाए तो उसका जवाब आता है 6,333 किलोमीटर। ये उतनी ही लंबाई है जितनी अर्थ के पोलर रेडियस की है। अगर परसेंटेज में देखा जाए तो पिरामिड्स बनाने वालों की कैलकुलेशन 99.63% एक्यूरेट है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कोई कोइंसिडेंस है या कोई इत्तेफाक, लेकिन पिरामिड की बेस का पैरामीटर जो कि 0.921 किलोमीटर्स है, उसको अगर 43,200 से मल्टीप्लाई किया जाए तो जवाब आता है 39,804 किलोमीटर्स। आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि ये सरकमफेरेंस ऑफ अर्थ यानी अर्थ के पूरे एक गोल चक्कर के मुकाबले में 99.34% एक्यूरेट है। कोइंसिडेंस तो सिर्फ एक मर्तबा होता है, लेकिन 99% से भी ज्यादा एक्यूरेट रिजल्ट, वो भी 2 मर्तबा आना, हमें एक गहरी सोच में डाल देता है। कई लोगों का अभी भी मानना है
کہ یہ محض صرف ایک اتفاق ہے، لیکن جیسا کہ ابھی ہم نے جانا کہ 43,200 جس کا تعلق سولر اکنوکس سے ہے، یہ ایک اور جگہ پر بھی اپنا ثبوت دے رہا ہے۔ نارملی دیکھنے پر پیرامڈز کی 4 سائٹس نظر آتی ہیں، لیکن اصل میں یہ 4 نہیں بلکہ 8 ہے۔ جی ہاں، یہ 8 سائٹس صرف سولر اکنوکس والے دن ہی اوپر سے دیکھنے پر نظر آتی ہیں۔ یہ ڈسکوری پہلی بار 1940 میں ایک برٹش ایئر فورس پائلٹ نے کی تھی، جب وہ پیرامڈز کے اوپر سے گزر رہا تھا۔ اب سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ہزاروں سال پہلے پیرامڈز بنانے والوں کو ارتھ کا پولر ریڈیس اور ایکویٹر کا سرکمفیرنس معلوم پڑا تو آخر کیسے؟ ایجپٹ کے پیرامڈز ہماری سوچ سے بھی زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے۔ یہ تمام فیکٹ جان کر یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ ان کو 4,500 سال پہلے ایک قدیم دور میں بنایا گیا تھا۔ کیا ان کے پاس کوئی جادوئی طاقت تھی، یا پھر واقعی کسی اور مخلوق نے ان کی مدد کی تھی، یا پھر ان کو ایجپشینز نے بنایا ہی نہیں تھا؟ گرام ہینکوک فنگر پرنٹس آف گاڈ کے آتھر ہے۔ انہوں نے پیرامڈز کو اورین کانسٹلیشن کے 3 اسٹار کے ساتھ لنک کرنے کی تھیوری دی تھی۔ اس تھیوری کے مطابق گیزا پیرامڈز کی پوزیشن اورین کانسٹلیشن کے 3 اسٹار سے ایگزیکٹلی میچ کرتی تھی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اورین کانسٹلیشن کے یہ اسٹارز پیرامڈز کی پوزیشن سے نہ آج میچ کرتے ہیں اور نہ ہی 4,500 سال پہلے اینشین ایجپشنز کے دور میں میچ کیا کرتے تھے، بلکہ یہ 13,500 سال پہلے ایگزیکٹلی پیرامڈز کی پوزیشن سے میچ کرتے تھے۔ اس ایسٹرونومیکل ایویڈنس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پیرامڈز 11,400 BC میں ان اسٹار سے میچ کر کے بنائے گئے تھے، لیکن اس وقت اینشین ایجپشن سیولائزیشن کے ہونے کا کوئی ایویڈنس نہیں ملتا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسٹرونومیکل ایویڈنس کمزور ہے تو پھر اس فزیکل ایویڈنس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بوسٹن یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے پروفیسر رابرٹ اسکوچ کا کہنا ہے کہ گیزا پلیٹو جو آج ایک ڈرائی جگہ ہے، یہ فیروز کے ٹائم میں بھی ایسی ہی ڈرائی ہوتی تھی، لیکن لائم سٹون سے بنے 240 فیٹ بڑے اس فینکس پر یہ ایروجن صرف ہوا اور ریت کی وجہ سے نہیں بلکہ اس میں پانی کا بھی بہت بڑا کردار ہے۔ یہ ایروجن صرف تب ممکن ہو سکتی ہے جب پانی یہاں سے اسپیڈ میں گزرا ہو۔ اس قسم کی ایروجنز ہمیں کئی اور پہاڑوں پر بھی دیکھنے کو ملتی ہے جو کسی اور دور میں تیز پانی کی لپیٹ میں ہوا کرتے تھے۔ اگر فینکس بھی اینشینٹ ایجپشنز نے ہی بنایا تھا تو اس کے بعد تو یہ جگہ آج تک خشک ہی رہی ہے۔ کیا کہیں اس دور سے پہلے تو یہاں پانی نہیں تھا؟ سائنس کے پاس اس بات کا ایویڈنس موجود ہے کہ 9,700 BC میں ہماری دنیا سے آخری آئس ایج ختم ہوئی تھی۔ گلیشیئرز پگھل کر پانی بن گئے اور سمندر کا لیول 500 فیٹ مزید بڑھ گیا تھا۔ اس ایونٹ کے دوران اچھا خاصا پانی اس جگہ سے بھی گزرا تھا جہاں آج یہ فینکس موجود ہیں۔ پیرامڈز کا ارتھ کے سائز اور ایکوینس کے ساتھ کنیکشن، ان کا دونوں نارتھ کو فیس کرنا، لیزر لیولنگ جتنی ایکوریسی سے اس کی بیس کا لیول ہونا، یہاں ممیز کا نہ ملنا اور پیرامڈز کی وال کا 99.98% ایکوریٹ ہونا، یہ سب چیزیں ہمیں اشارہ دیتی ہیں کہ شاید ان کو ایجپشنز نے نہیں بلکہ کسی اور سیولائزیشن نے بنایا تھا جو پاس میں کافی ایڈوانس تھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایجپشنز کو یہ پیرامڈز بنے بنائے ہی ملے تھے اور انہوں نے اس کو ٹیک اوور کر کے اپنے ریلیجن کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا۔ ایجپٹ میں کئی مقامات پر پائی جانے والی ہیروگلافکس جس میں اینشینٹ ایجپشنز نے اپنی ہسٹری اور ریلیجن کے بارے میں کافی معلومات فراہم کر رکھی ہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ان ہیروگلافکس میں بھی کہیں پیرامڈز کی کنسٹرکشن کے بارے میں ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں بتائی گئی۔ اب ان سب میں کتنی سچائی ہے، جیسے جیسے سائنس ترقی کرے گی ویسے ویسے ایک نہ ایک دن سچ سامنے آ ہی جائے گا۔ تو دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اینڈ شیئر کریں تاکہ میں آپ کے لیے اور بھی انٹرسٹنگ ویڈیو لا سکوں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں اور بیل کا آئیکن بھی دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز